हेलो गाइस, मेरा नाम शिवम। मेरा नाम है अन्नू। तो हमारे एक सब्सक्राइबर ने ना हमको मेल करके बोला कि भाई इस पे रिएक्शन दो। ठीक है, तो आज हम दे रहे हैं रिएक्शन। आई गॉट क्रिएट मी विदाउट माय परमिशन। भाई ये क्या बात होगी, भगवान को पूछ के थोड़ा पैदा करेगा, है कि नहीं? तो देखते हैं इस पे क्या लॉजिकल हमको आंसर मिलता है इस वीडियो पे। ठीक है, हमने अल्लाह से नहीं कहा कि हमें पैदा करो, फिर हम अल्लाह का शुक्र क्यों अदा करें। बिल्कुल यही सवाल मैंने गांधी साहब से भी किया था, उन्होंने उसका जवाब दिया और फिर उसमें मैंने कुछ वैल्यू एडिशन भी की थी। मेरी यूट्यूब के ऊपर आप वीडियो देख लें, अल्लाह ने मुझे मेरी मर्जी के बगैर क्यों पैदा किया। इस टाइटल से भी है और इस टाइटल से भी है, गांधी साहब से अल्लाह के मुतालिक एक मुश्किल सवाल। तो इसका लॉजिकल आंसर देते हैं हम। कुरान इसका जो आंसर देता है वो तो दो टोक है। ला युसअलु अम्मा यफअल वहुम युसअलून। अल्लाह को कोई पूछ नहीं सकता कि अल्लाह ने ये काम क्यों किया, वो हर एक को पूछ सकते हैं क्योंकि वो क्रिएटर है। अल्लाह ने तो इस सवाल को बैन किया है। इसका जवाब यही है कि जो अल्लाह की मर्जी। अच्छा, अब आ जाए लॉजिकली, चूंकि पूरे कुरान का एक मुकद्दमा है ना, अल्लाह का शुक्र मैं क्यों अदा करूं। इसलिए मेरे भाई, आज भी अगर आपको कोई ये ऑफर करे, पहले तो छोड़ दे कि तुम अपनी 50-60 साल की जिंदगी में बस ये एक मोटी मोटी चीजों का ख्याल रख लो। रोजाना 5 वक्त की नमाज है, रिज़्क़ के हलाल और हराम में फर्क करना है, शरीयत की चंद एक पाबंदियां हैं, सेक्स डिसिप्लिन है जिसमें हमारा ही फायदा है कि हम कुड़ कुड़ के जिंदगी ना गुजारें, एक हार्मनी के साथ जिंदगी गुजारें। तो फिर हमेशा की जिंदगी तुम्हें दूंगा जिसमें तुम्हें मौत नहीं आएगी, कोई परेशानी नहीं आएगी, कोई बुढ़ापा नहीं आएगा और तुम्हारी मर्जी की जिंदगी होगी। यहां तो तुम 5 मरले के प्लाट की खातिर जलील होते हो और वहां पे सबसे आखिर में जो दोजख से निकाल के जन्नत में जाने वाला जन्नती है, बुखारी मुस्लिम में आया, उसे भी इस प्लेनेट अर्थ से 10 गुना बड़ी जन्नत दी जाएगी। प्लेनेट अर्थ जिसका सिर्फ सरकमफ्रेंस ही 40,000 किलोमीटर है, यानी आप यहां से चले ना तो 40,000 किलोमीटर के बाद आप वापस यहां पहुंचते हैं। इससे 10 गुना बड़ी जन्नत सबसे छोटे जन्नती को मिलेगी जिसने आखिर में जन्नत में दाखिल होना है अपना लाखों साल का अजाब भुगत के, और जिसने बगैर हिसाब किताब के जन्नत में जाना है या जिसकी नेकियां उसके गुनाहों पर हावी होंगी उसने जाना है, उसकी तो जन्नत का कोई इमेजिन नहीं। तो मेरा ख्याल है दुनिया में कोई इंसान नहीं जो ये ऑफर कबूल ना करे, क्योंकि इंसान की दिल में जो अल्लाह ने शहवात की अट्रैक्शन और मोहब्बत रख दी है, वो उसकी मुतकाजी है कि वो अपनी इस टेस्ट को खत्म नहीं करना चाहता। किसकी ख्वाहिश है कि वो अच्छा खाना ना खाए और हमेशा खाता रहे मरते दम तक? दुनिया में तो पॉसिबल नहीं है। खाना पीना छूट जाता है, बीमारियां हो जाए तो खरीदने की कुव्वत के बावजूद आप खा पी नहीं सकते। दुनिया में अरबपति लोग हैं जो नमक मिर्च वाला खाना भी नहीं खा सकते, मैदा इजाजत नहीं देता। अल्लाह ने सबको बैलेंस रखा हुआ है, किसी को एक मामले में ऊपर किया तो दूसरी तरफ से उसकी आवाज निकाल दी है। आपको मैं पाकिस्तान में इस वक्त अमीर तरीन लोग कई ऐसे बता सकता हूं जो पैम्पर बांधते हैं और उनके लोग गाड़ियों के ऊपर, उनके जहाजों के ऊपर, उनकी दौलतों पे, उनके प्लॉट्स पे रश कर रहे होते हैं, लेकिन वो अपना पेशाब नहीं रोक सकते। तो इंसान की क्या औकात है? लेकिन आखिरत में कुछ नहीं है, आखिरत में पेशाब है ही नहीं। सही मुस्लिम का आप जन्नत वाला चैप्टर पढ़ लें, स्वर्ग, और मिशकात शरीफ में आपको तीसरी जिल्द में जन्नत से मुतल्लिक सारी अहादीस बुखारी, मुस्लिम, दाऊद, तिरमिज़ी, नसाई, इब्न माजा, बाकी किताबों से मिलेंगी कि जन्नत में खुशबूदार डकार आएगी और खाना हजम। पेशाब करने की जो तकलीफ है ना, ये भी नहीं इंसान को उठानी पड़ेगी, क्योंकि जन्नत में तकलीफें आई नहीं है। और जन्नत में आपका पेट का भरना ना भरना ये आपकी मर्जी से है। आप लज्जत के लिए खाएंगे। दुनिया में तो आप लज्जत वाली चीज थोड़ी देर खाएं तो फिर पेट जवाब दे जाता है। नहीं, जन्नत की किसी नेमत को फना नहीं है। आम तोड़ के खाएंगे, फिर आम दोबारा उग जाएगा उसी वक्त ही, किसी चीज ने खत्म नहीं होना। इतनी बड़ी बड़ी ने, और सबसे बड़ी बात, कुन फयकून जो अल्लाह की क्वालिटी है, वो किसी दर्जे में अल्लाह ताला अपनी मखलूक को इस हवाले से दे देगा
کہ اس کی خواہشات کی تکمیل ہوگی جنت میں. جو خواہش کرے گا، جو سوچے گا اس کے سامنے آ جائے گا. یہ تو کوالٹی صرف اللہ کی ہے، لیکن انسان کو اللہ تعالیٰ یہ کوالٹی وہاں پہ دے دے گا. تو یہ کتنا سستا سودا ہے، چند سالوں کی زندگی دے کے ہمیشہ کی زندگی حاصل کر لینا، نہ ختم ہونے والی. تو اب مجھے بتائیں، اس اللہ کا شکر ادا کرنے کا دل نہیں کرتا کہ جو اکیلا تھا، کسی کو نہ بھی پیدا کرتا، اسے کو پوچھ نہیں سکتا تھا. اس کا پہلا احسان کہ اس نے پیدا کیا، اس کے بعد ایک آفر رکھی، اتنی زبردست قسم کی آفر. ہونا تو چاہیے تھا 1 ارب سال کی زندگی کے لیے 1 کروڑ سال تو یہاں مشقت کروائی جاتی دنیا میں، لیکن اس نے چند سال کی مشقت مانگی، اور وہ بھی مشقت نہیں ہے، نارمل لائف ہے، بس صرف لائف کا ڈسپلن ہے، اور ہمیشہ کی زندگی دے دی. تو جو اللہ اکیلا ہونے کے باوجود اپنے ساتھ جانور اور ہم نے فرق کیا رہ اتنے لوگوں کو آفر دے کہ آؤ میں تمہیں وہ کوالٹیز دوں گا جو میری کوالٹیز ہیں. موت کسے نہیں آتی؟ اللہ کو. انسان کو بھی موت نہیں آئے گی. دیکھیں نا، یہ تھوڑی بات ہے. دنیا میں موت آنی ہے نا، جنت میں موت نہیں ہے. صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ موت کو مینڈے کی شکل میں لا کے جہنم اور جنت کے درمیان ذبح کر دیا جائے گا، اور ندا کی جائے گی جنتیوں مبارک ہو، آج کے بعد تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی، بے فکر ہو کے زندگی گزارو. اور جہنمیوں کی حسرت میں اضافہ ہوگا کہ تمہیں بھی موت نہیں آئے گی، تم بھی اس تکلیف میں زندگی گزارو. اللہم لا تجعلنا منہم، اللہم اجرنا من النار، ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما. آمین. اللہ کی ذات کو جب آپ اس پہلو سے دیکھیں گے تو آپ کے اندر سے، آپ کے ایک ایک ریشے سے اس کے لیے شکر کے جذبات ابھریں گے. ہم تو اپنے ساتھ اپنی اس دولت میں جو اللہ نے ہمیں دیا کسی کو شریک کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اللہ تعالی اپنی خدائی صفات کے اندر آپ کو آپشن دے رہا ہے کہ آپ کو بھی موت نہیں آئے گی، آپ کو بھی ہر وہ چیز ملے گی جس کی آپ خواہش کریں گے. جو آپ خواہش کریں گے وہ آپ کو ملے گا. اور اللہ تعالیٰ کسی نعمت سے لطف اندوز خود کوئی نہیں ہو رہا. اللہ کھاتا ہے کیا؟ اللہ کی کوئی بیوی ہے؟ اللہ کے کوئی بچے ہیں؟ یہ وہ ساری چیزیں جو ہمارے لیے اٹریکشن کا باعث ہیں، اللہ کے لیے ان میں سے کوئی بھی چیز اٹریکشن کا باعث نہیں ہے سوائے ایک چیز کے. اور وہ چیز یہ ہے، حالانکہ اس معاملے میں بھی وہ غنی ہے، لیکن یہ اس کی خواہش ہے غنی کہ بندے، انسان، مخلوقات، جن، فرشتے اس کا شکر کریں، اس کی عبادت کریں، ٹوٹل اوبیڈینس کریں. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. ہم نے جن اور انسانوں کو فقط اس لیے پیدا کیا کہ وہ ہماری عبادت کریں، ہمیں مانے نہیں، صرف عبادت کریں. اور عبادت کہتے ہیں ٹوٹل اوبیڈینس. تو اس لیے شکر ادا کریں. جی تو ان کو سن کے نا وہ والا گانا یاد آ گیا، دنیا بنانے والے کیا تیرے من میں سمائی، تو نے کاہے کو دنیا بنائی ہے. ویڈیو بہت اچھی تھی، کتنے اچھے طریقے سے سمجھا رہے ہیں، ان کی آواز اور باتیں بالکل اچھے سے سمجھا رہے ہیں، بہت اچھے طریقے سے وہ ایک شبد ہے نا روحانی روحانی انداز میں، اور پیچھے میوزک بھی بج رہا تھا تو اور اچھی لگ رہی تھی ویڈیو. اور ایسی اگر اور کوئی بھی ویڈیو ہوگی تو سجیسٹ کر دینا، ہم ریئیکشن کر دیں گے. بائے. کمنٹ سبسکرائب سبسکرائب کر دیں چینل کو، پلیز تھوڑا سپورٹ کرو یار ہم کو، ٹھیک ہے. بائے.